कितने साल हो गए आपको इस गुरु के साथ रहते हुए? मुझे तकरीबन 9-10 साल। इसका पहले दिन नहीं आपको पता लगा कि ये किस कैटेगरी का बंदा है? नहीं, बिल्कुल नहीं। पहले जब थोड़ी देर इसके साथ मैंने गुजारी, बहुत अच्छा रहा, ठीक है। लोग बताते थे, लेकिन इसने मेरी पाबंदी इतनी थी कि मैं घर से बाहर नहीं जाती थी इसके। आपका गुरु आपसे क्या करवाता है? मेरे गुरु ने मजबूर तो बहुत किया था, टोली का, लेकिन ये बेसिकली खुद भी धंधा करता है, ठीक है, जिस्म फरोशी, इसका कारोबार यही है। 4-5 साल जिसने कमा के इसको खिलाया, और मुझे नीच कह रही है क्योंकि मैं नीच इसलिए थी कि मैं इसके जुल्म के ख़िलाफ़ खड़ी होती थी। वो जहर खाने के बाद भी मैं वापस आ गई। जब पुलिस नहीं, मैंने कहा इस हॉस्पिटल इतना बड़ा है, वहाँ पे कुछ नहीं हो सका, पुलिस नहीं आ सकी, तो मेरे साथ यहाँ पे ख़तरा ही है, मैं फिर वापस आ गई। इस टाइम ऐसा मन्नत मौजूद है। किसी टाइम पर ये मोहम्मद बूटा होते थे। ख्वाजा सराय अपने आप को समझ गए थे कि मैं ख्वाजा सराय हूँ, एक मर्द नहीं हूँ। अब जब इंसान को पता लग जाए कि वो ख्वाजा सराय है, तो इन्होंने फैमिली के साथ कम और अपने गुरु के पास ज़्यादा रहना होता है। हर ख्वाजा सराय के सर पर एक ना एक गुरु बैठा होता है जिसके ये चेले होते हैं। अब इनका गुरु जो है इनके साथ क्या कुछ करता रहा है, एक सिर्फ कहा जाए तो इनके सांस लेने पे भी अगर कहा जाए तो उस पर भी पाबंदी थी। इस हद तक इनके ऊपर रौब और हुक्म, अपना दबदबा रखा है। क्या वजह है? जिस्म फरोशी भी करवाता रहा, इनकी जिस्म फरोशी से अपने जो आसाइशें हैं उनको पूरा करता रहा, नाज़ेबा वीडियोस भी बनाता रहा, जहर भी देता रहा, और ज़्यादती किस लेवल की करता रहा है वह मन्नत से पूछती हैं। कितने साल हो गए आपको इस गुरु के साथ रहते हुए? मुझे तकरीबन 9-10 साल। 9-10 साल का साथ है आपके गुरु के साथ आपका। तो इसका पहले दिन नहीं आपको पता लगा कि ये किस कैटेगरी का बंदा है? नहीं, बिल्कुल नहीं। पहले जब थोड़ी देर इसके साथ मैंने गुजारी, बहुत अच्छा रहा, ठीक है। लोग बताते थे, लेकिन इसने मेरी पाबंदी इतनी थी कि मैं घर से बाहर नहीं जाती थी इसके, और कोई भी शीमेल आता था उनके पास बैठती भी नहीं। कितने चेले थे इसके पास आपके अलावा? कहती है 350, लेकिन 2-3 ही देखे हैं मैंने। जो आते जाते थे। ज्यादातर ख्वाजा सराओं को तो हम लोग देखते हैं भीख मांगते हुए या सिग्नल्स वगैरह पर, उनके भी गुरु होते हैं जो ये सब कुछ करवाते हैं। आपका गुरु आपसे क्या करवाता है? मेरे गुरु ने मजबूर तो बहुत किया था, टोली का, लेकिन ये बेसिकली खुद भी धंधा करता है, ठीक है, जिस्म फरोशी, इसका कारोबार यही है। लड़कियों को से भी करवाना, इसके पास लड़कियां मौजूद होती हैं, लेकिन शो नहीं कर, इसके चेले लड़कियां भी हैं, और मुझसे भी वही था काम। जी, आपसे भी जिस्म फरोशी करवाता रहे। आप बता रहे थे कि इसने अपना ट्रांसप्लांट करवाना था, और उसके लिए इसने आपसे जो कुछ करवाया है वो क्या था? ट्रांसप्लांट इसने करवाना था मुझे। मैं सियालकोट आ गई हुई थी, इसके पास रह के थोड़ी सी भनक पड़ गई हुई थी इसकी मुझे, तो मैं आगे जॉब स्टार्ट कर ली हुई थी डेनवर होटल में। वहाँ से जब जो है ना, इसने मुझे दोबारा फ़ोन किया कोरोना के दिनों में, जल्दी वापस आओ, मेरी तबीयत नहीं ठीक, मैं मर गई, अकेली हूँ। मैं वापस आ गई। जब मैं वापस आ गई हूँ तो आके देखा कि इसका जो सारा है वो तो पता था मुझे कि बाल ही नहीं है, तो उसने ट्रांसप्लांट करवाना था। वो उसके दौरान 3 महीने ट्रांसप्लांट भी करवाया। जिस्म फरोशी इस कदर की कि जिस मशीन इस्तेमाल होती है, इस तरह में हुई। हाँ, पिंक कलर का फूलों वाला बैग जो है दरवाजे पे लटका दिया हुआ था, सामने देख रही होती थी, उसी में पैसे डालने। अपनी मर्जी से सिगरेट भी नहीं मैंने कभी लिया। और 3 महीने के बाद इसने फिर मुझे निकाल दिया। 3 महीने आपको इस्तेमाल करवाया और उसके बाद निकाल दिया। मेरे पाँव में जूता भी नहीं था उस वक्त, तो मैंने घर से मतलब अपना मकसद पूरा करवाया और आपको फिर लात मारी के जा। उसके बाद अब आपको जो जहर दिया गया है वो उसके लिए जाहिर है आप इसके किसी हुक्म को मानने से इनकारी होगी, तो ये सब कुछ हुआ आपके साथ? मुझे आज तक इसकी समझ नहीं आई इस फ़िरौन की। ये फ़िरौन चाहता क्या था? इसने खुद ही मुझे कहा कमरा अलग कर ले तू अपना डेरा बना ले। मैंने बना लिया, जहाँ पे इसने कहा उसी जगह पे मैंने बना लिया। मेरा काम था जिस्म फरोशी करना, जो भी था मैं करती गई। फंक्शन छोटा मोटा आता, मूर्तें इकट्ठी की, मैं कर आती थी। मेरा अल्लाह ने रोजी रोटी चला दी। हाँ, इसकी जिद थी मेरे घर, यानी कि घर के अंदर। मैंने जब निकली मैंने एक ही कहा था, मैंने कहा इज्जत करूंगी, हद से ज़्यादा ईशो बरात दूंगी, लेकिन तेरे घर नहीं आऊँगी। इसी तरह जब मैं नहीं गई, इसने देखा कि ये तो बिल्कुल ही नहीं आ रही, इसने मजबूर किया बड़ी बार, बहुत ज़्यादा। ये तो लंबी चीज़ें हैं। बहाने से बुलाया आपको घर, और नहीं, वहाँ पे मेरे डेरे पे इसने लड़के भेजे। अपना इसका दोस्त है, उसका नाम भी नहीं लेना, उसकी ज़िंदगी पहले तबाह कर दी इसने, ठीक है। वो भेजा, बदमाश बना के उसने मुझे मारा। मैंने FIR भी करवाई,
تحفظ ادارے میں, وہاں پہ بیٹھ کے بات ختم ہوئی, وہ ریسٹ بھی ہوا, ٹھیک ہے. وہاں سے پھر میں نے نا ایک رزلٹ نکالا کہ یہاں پہ نہیں رہنا. میں وہاں سے اپنے دوست کے ساتھ ہی جو ہے نا دن کے اجالے میں اپنا گھر خالی کیا, 4 مورتوں کو ملی کہ الوداع کہا, میں آ گئی. ادھر آئی ہوں تو میرے دوست کو اللہ زندگی تندرستی دے, اس نے محنت کی, اس نے کہا کہ نہیں تم نے گھر سے نہیں نکلنا. جب میں نے تیرے لیے اتنا تم نے قدم اٹھا لیا کہ میں نے حق لال کے روٹی کھانی, میں نے اللہ کے آگے جھکنا ہے, تو پھر حق لال کی کھا. وہ مجھے کھلاتا رہا. اس نے 1-2 فنکشن آ گیا, میرا دوست تھا حاجی پھولوں والا, انہوں نے فنکشن دیا, انہوں نے ویڈیو بنا کے جو ہے نا ٹک ٹاک وغیرہ پہ چڑھا دی میری. تو اس کے بعد جو ہے اس نے مجھے بلایا بڑے بہانے سے. پھر برداشت نہیں ہوا کہ آپ پھر اپنے قدموں پر آ گئی ہو, مضبوط کر رہی ہو. جی, اس نے بڑے طریقے سے مجھے ادھر بلایا, کسی بھی طرح کوئی بھی بہانہ تھا, ٹھیک ہے, مجھے جانا پڑا. اس چیز کے لیے میں جہاں بھی جانا پڑتا میں جاتی. میں گئی 10,000 اس نے مجھ سے بتا لیا, ٹھیک ہے, مجھے مارا پیٹا جو بھی کیا. پھر اس نے بڑی گندی حرکتیں کرنے کو کہا, ٹھیک ہے, میں نے نہیں کی. اس نے میرے منہ میں زہر ڈال دیا اور میرا ناک دبا دیا. بوتل میں نے کولی کے لیے ڈالی منہ میں, اس نے میرا ناک دبا اندر چلا گیا. اس کے بعد جو ہے نا بہت زیادہ اس نے ویڈیوز مجھ سے میرے اس کے خلاف بیان لیتی رہی. وہ بھی ختم ہو گیا کام. میں آ گئی, میرے گھر والوں کے ساتھ بھی اس نے کچھ برا بلا کیا. میرے پیرالائز جب میں لیٹی ہوئی تھی بیڈ پہ بے جان سی, میرے کپڑے چینج کیے, میری ننگی ویڈیو بنائی, یہ بوٹا تھا, یہ لڑکا تھا, یہ وہ تھا, یہ ایسے ویسے بہت گند بولا. یہ لڑکا تھا جس کو 3 مہینے تک استعمال کرواتی رہی, بہت 4-5 سال جس نے کما کے اس کو کھلایا, اور مجھے نیچ کہہ رہی ہے کیونکہ میں نیچ اس لیے تھی کہ میں اس کے ظلم کے خلاف کھڑی ہوتی تھی. جب بھی یہ کسی کے ساتھ ظلم کرتی تھی میں اس بندے کے ساتھ کھڑی ہو جاتی, اس کو سمجھاتی. لہٰذا پھر بھی وہ زہر کھانے کے بعد بھی میں واپس آ گئی. جب پولیس نہیں, میں نے کہا ہاسپٹل اتنا بڑا ہے, وہاں پہ کچھ نہیں ہو سکا, پولیس نہیں آ سکی, تو میرے ساتھ یہاں پہ خطرہ ہی ہے. میں پھر واپس آ گئی. واپس آئی ہوں تو پھر آگے جو اللہ نے مجھے کام دے دیا. پھر میں نے 1-2 فنکشن کیا. اس نے پھر جو ہے میرے شہر کا لڑکا ہے حاجی اسد پھولوں والا, اس کے ذریعے میری ویڈیوز بنوائی, کچھ جیسے تیسے بھی اس نے بنوائی. مجھے آج تک سمجھ نہیں, خراب ویڈیو بہت زیادہ جو بھی ہماری فیلڈ میں ہوتا ہے, ٹھیک ہے, وہ بنوا کے اس نے وہ اپلوڈ کی ایپوں پہ, وائرل کی اس نے گروپوں میں, ٹھیک ہے. کوئی خواجہ سراج جو بھی دیکھتے تھے بتاتے ہیں, لیکن ریکارڈ ختم کر دیتے ہیں. نہیں جی, یہ مر جائے, ایک مر جائے تو بہتر ہے, ساری کمیونٹی کا عزت نہ خراب ہو. یہ اس لیے سب نے کر لیا, ایک ہو گئے, ٹھیک ہے, اور میری زندگی بالکل ہی ختم کر دی. آپ نے کوئی تحفظ سینٹر میں گئی ہو, کوئی انہوں نے آپ کی سنی ہے بات؟ جی بالکل, یہاں پہ لاہور میں آئی ہوں کہ یہاں سے کچھ ہو جائے. انہوں نے کہا کہ آپ کو راولپنڈی جانا پڑے گا, اور وہ دھمکیاں دلوا رہی ہے, لڑکے بھیج کے. یہاں بھی میرے پاس لڑکے بھیجتی ہے, 2 لڑکے ملے. یہ ختم کر دو معاملات کو, اگر تم نے اس سے زیادہ قدم اٹھایا تو تیرا بھائی بھی اور تجھے مار دیں گے. اور اس سے زیادہ کہتی ہے کہ اور بڑا کچھ ہے جو میں وائرل کروں گی. اور ڈسکے والا جو وہ حاجی ہے نام کا حاجی, وہ جس نے ویڈیوز آپ کی بنا کر جی جس نے پوری ہیلپ کی ہے اس کی, اب ٹھیک ہے, وہ کہتا ہے ڈسکا آئی تو مار دوں. مجھے سمجھ نہیں آ رہی میں کہاں جا کے کروں. یہ آپ کے سامنے ہے, یہ خواجہ سراؤں کی زندگی ہے. ایک تو جب یہ پیدا ہوتے ہیں ان کے لیے مشکلات تو وہیں سے شروع ہو جاتی ہیں, ہماری سوسائٹی کی طرف سے یہ مشکلات شروع ہو جاتی ہیں ان لوگوں کے لیے. اس کے بعد فیملی نہیں ایکسیپٹ کرتی ہے, پھر وہ فیملی جب یہ کماتے ہیں وہ فیملی کھاتی ہے, لیکن ان کو اپنے ساتھ رکھنے میں اس فیملی کو شرمندگی محسوس ہوتی ہے. پھر یہ لوگ گرو کے پاس چلے جاتے ہیں. پھر اب یہ گرو کے جو سلوک ہے, پھر گرو واقعی ہی ان کو بتاتا ہے کہ ہاں بھائی میں تمہارا گرو ہوں. ایک جانور کو بھی رکھو نا تو اس کے ساتھ بھی لگاؤ ہوتا ہے, پیار ہوتا ہے, لیکن ان کو گرو جو ان کے ساتھ سلوک کرتا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. بہت کم گرو ایسے ہیں کہ جس نے واقعی چیلوں کو اپنی اولاد کی طرح بنا کے رکھا ہوا ہے. ایسے ہیں گرو جو واقعی چیلوں کو اولاد کی طرح رکھتے ہیں, ان سے محبت کرتے ہیں. لیکن یہ بھی ایک گرو کا ہی چہرہ ہے جس کو یہ اب ایکسپوز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور اس کو مار دینے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں. اجازت دیں مجھے, اللہ حافظ.